अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान मजीद का एक ऐसा करिश्मा बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप सभी का दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को स्किप किए बिना आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपको कुरान मजीद से सच्ची और पक्की मोहब्बत है और अगर आप कुरान पाक को सच्ची किताब मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह लिखकर अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि ये कुरान पाक का करिश्मा दूसरे लोगों तक भी पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस दिलचस्प वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वाकया पंजाब के एक छोटे से गांव का बताया जा रहा है, जहां पर एक हिंदू और एक मुसलमान का घर आस पास में ही था। हिंदू के घर में एक 5 साल की बच्ची थी। वो पास में ही अपनी सहेली के घर में जाया करती थी, जिस तरह आम घरों के बच्चे अपने आस पास खेलने के लिए जाया करते हैं, वैसे ही ये बच्चे भी अपने पास के घर में खेलने के लिए जाया करती थी। ये बच्चे जिस बच्चे के साथ खेलने जाया करती थी वो मुसलमान थी। उसकी माँ अपने घर में बच्चों को कुरान मजीद सिखाया करती थी। इसलिए जब भी उसकी वालिदा इस बच्ची को कुरान पाक सिखाने के लिए बुलाती तो वो हिंदू लड़की भी उसके साथ में यानी अपनी सहेली के साथ में बैठ जाया करती थी। प्यारे दोस्तों, धीरे धीरे उसका मन भी पढ़ने में लगने लगा। एक दिन उसने अपनी सहेली की माँ से कहा, माँ मैं भी पढ़ना चाहती हूँ। अब सहेली की माँ ने साथ में उन्हें भी पढ़ाना शुरू कर दिया। हिंदू लड़की ने धीरे धीरे कायदा पढ़ना सीखा, फिर बाकायदा कुरान मजीद में अपनी सहेली के साथ पढ़ना शुरू कर दिया। इस बच्ची ने अपने माँ बाप को इस बारे में कुछ नहीं बताया, यानी इस बात से उस हिंदू लड़की के माँ बाप अनजान थे। जब मुस्लिम लड़की ने कुरान पाक मुकम्मल पढ़ना सीख लिया, तब तक ये हिंदू लड़की भी पूरा कुरान मजीद पढ़ना सीख गई थी। प्यारे दोस्तों, उसके बाद एक वक्त ऐसा आया जब वो हिंदू लड़की जवान हो गई। माँ ने उसकी शादी एक कट्टर हिंदू नौजवान के साथ तय कर दी। वो इतना ज्यादा कट्टर था कि मुसलमानों को देखना तो दूर की बात, मुसलमानों से बात करना भी पसंद नहीं करता था। अब उस लड़की की शादी होने लगी। एक दिन वो लड़की अपनी मुस्लिम सहेली की वालिदा के पास गई और कहने लगी कि मैंने आपसे पूरा कुरान मजीद पढ़ना तो सीख लिया, मैंने दिल ही दिल में कलमा भी पढ़ लिया, मगर मैं इसके बारे में अपने घर वालों को कुछ नहीं बता सकती। अगर मैंने अपने घर वालों को बता दिया तो वो लोग मुझे कत्ल कर देंगे। अब मेरी शादी भी एक ऐसे इंसान के साथ होने वाली है जो मुसलमानों को देखना भी नहीं चाहता। ये सुनकर उसकी सहेली की वालिदा ने कहा कि बेटा, अगर तुझको कुरान मजीद से सच्ची मोहब्बत है तो अल्लाह तबारक व तआला पर भरोसा रख। अल्लाह तबारक व तआला तेरे ईमान को जाया होने से जरूर बचाएगा। उसके बाद उसकी सहेली की वालिदा ने उसके लिए शादी का एक तोहफा तैयार किया। उसको तोहफे के लिए पूरा कुरान मजीद तैयार करके देने का इरादा किया। फिर उनके घर जाकर उस लड़की की माँ से कहा कि हमने इसकी पैकिंग बहुत ही खूबसूरत तरीके से की है और हम चाहते हैं कि हमारा ये गिफ्ट, हमारा ये तोहफा लड़की अपने ससुराल जाकर ही खोले, यानी कि तोहफे को यहाँ पर मत खोलना। लड़की की माँ ने उसकी बात को मान लिया और दोस्तों फिर उस लड़की की शादी भी हो गई। वो अपने ससुराल पहुंच गई, उसके साथ वो कुरान मजीद का तोहफा भी ससुराल पहुंच गया। उस लड़की ने कुरान मजीद को कहीं पर एक बॉक्स में छुपा कर रख दिया। उसका शोहर जब भी दफ्तर में जाता, वो घर में अकेली होती तो छुपकर कुरान मजीद निकालती और पढ़ना शुरू कर देती थी। शोहर के आने से पहले कुरान मजीद को फिर से छुपा देती थी। प्यारे दोस्तों, इस तरह से कई साल गुजर गए, यहाँ तक कि वो लड़की प्रेग्नेंट यानी हामला हो गई, यानी वो माँ बनने वाली थी। अब वो सोचने लगी कि मैंने तो अपने ईमान छुपाया हुआ है और जब घर पर शोहर नहीं होते तो मैं कुरान मजीद पढ़ लेती हूँ, लेकिन मेरे इस बच्चे का क्या करूँ, मेरे इस बच्चे के ईमान का क्या होगा। यही सोचकर वो अल्लाह से दुआ मांगती रही, या अल्लाह कोई ऐसी तरकीब बना कि मैं अपने बच्चे को भी कलमा पढ़ा सकूं। मेरे दोस्तों, उसको कोई भी ऐसी सूरत नजर नहीं आ रही थी कि अपने शोहर के सामने इस बात को बोल सके, मगर अल्लाह की शान देखिए। एक दिन उसका शोहर बीमार हो गया। वो हॉस्पिटल में अपना टेस्ट करवाने के लिए पहुंच गया। जब डॉक्टर ने उसकी जांच की, टेस्ट किए, तो डॉक्टर ने बताया, तो वो सुनकर हैरान और परेशान हो गया क्योंकि डॉक्टर ने उसको बताया कि उसको कैंसर हो गया और उसके बचने की उम्मीद खत्म हो गई है। अब वो हैरान परेशान होकर अपने घर आया, अपनी बीवी को देखकर रोने लगा, कहने लगा
کہ تم بہت ہی زیادہ خوبصورت ہو، وفادار ہو، محبت کرنے والی ہو، لیکن اب تمہارا ساتھ صرف کچھ ہی دنوں کا ہے۔ میری زندگی صرف 1 مہینے کی بچی ہے۔ اس نے پھر ہاسپٹل کا تمام واقعہ اپنی بیوی کو سنا دیا۔ پیارے دوستو، اس کی یہ باتیں سن کر اس کی بیوی بھی رونے لگی، کیونکہ وہ اپنے شوہر سے محبت کرتی تھی اور اپنے شوہر کو تسلی دینے لگی اور اپنے شوہر کو تسلی دیتے ہوئے کہنے لگی کہ آپ پریشان نہ ہوں، میرے پاس اس کی ایک دوا ہے اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، مگر آپ وعدہ کریں کہ میں جو بھی کہوں گی اس کے بارے میں آپ مجھ سے کوئی بھی سوال نہیں پوچھیں گے۔ تو اس کے شوہر نے کہا کہ میں وعدہ کرتا ہوں، اگر میں صحیح ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، تو تم جیسا بھی کہو گے میں ویسا ہی کروں گا، تمہاری ہر ایک بات مان لوں گا۔ اس کے بعد اس لڑکی نے قرآن مجید کی سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے شوہر کے اوپر دم کرنا شروع کر دیا، کیونکہ اس نے اپنی سہیلی کی والدہ کو دیکھا تھا کہ جب بھی کوئی بیمار ہوتا تو وہ سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کیا کرتی تھی۔ یہ دیکھ کر شوہر نے پوچھا کہ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ کہنے لگی کہ میں تمہارا علاج کر رہی ہوں اور تمہارا میرا وعدہ ہو چکا ہے کہ آپ اس کے بارے میں مجھ سے کچھ بھی سوال نہیں پوچھیں گے۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے پوچھنا ہی بند کر دیا کہ تم کیا کرتی ہو اور کیا نہیں کر رہی۔ پیارے دوستو، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان دیکھیے، 1 مہینے تک وہ لڑکی اپنے شوہر پر سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کرتی رہی۔ 1 مہینے کے بعد اس نے پھر سے ٹیسٹ کروائے تو اس کی رپورٹ دیکھ کر تمام ڈاکٹر حیران ہو گئے، کیونکہ انہوں نے رپورٹ میں دیکھا کہ اس کا تو کینسر کا نام و نشان موجود نہیں تھا۔ رپورٹ میں آیا کہ اس کو تو کہیں بھی کینسر ہوا ہی نہیں تھا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے اس شخص کو پوری طرح سے صحت مند کر دیا۔ جب وہ بالکل صحت مند ہو گیا تو بہت خوش ہوا اور بیوی سے پوچھنے لگا کہ یہ سب کیسے ممکن ہوا اور بولو اب تم کیا چاہتی ہو، میں تمہاری ہر ایک بات کو پورا کروں گا۔ بیوی نے اس کے بعد بے جھجک تمام باتیں اپنے شوہر کو بتا دی کہ کس طرح سے وہ قرآن پاک پڑھنا سیکھی، کس طرح سے اس کو قرآن پاک تحفے میں ملا اور کس طرح سے وہ گھر میں چھپ چھپ کر قرآن پاک پڑھا کرتی تھی۔ اس کے بعد اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب تم بھی کلمہ پڑھ لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ اب شوہر اس کی بات کو منع تو نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس نے وعدہ کیا تھا۔ اب اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ پیارے دوستو، اس کے بعد اس عورت کے یہاں بیٹا پیدا ہوا، وہ بھی مسلمان پیدا ہوا، مطلب یہ کہ اب پوری فیملی مسلمان ہو گئی تھی، مگر ابھی بھی ان کو ڈر اس بات کا تھا کہ اگر اس کے بارے میں اپنے گھر پریوار اور سماج کے لوگوں کو بتائیں گے تو وہ ان کو مار ڈالیں گے۔ شوہر نے بیوی سے کہا کہ تم اس کی بات کی فکر مت کرو، اس کا بندوبست میں کروں گا۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے جاب کے لیے سعودی عرب کی ایک کمپنی میں اپلائی کیا اور اللہ کی قدرت کے اس کو جو بھی سعودی عرب کی ایک چھوٹی سی کمپنی میں مل گئی۔ اب وہ اپنی بیوی بچوں کو لے کر سعودی عرب چلا گیا اور باقی کی تمام زندگی سعودی عرب میں گزار دی۔ وہاں وہ قرآن بھی پڑھتا ہے، نماز بھی 5 وقت کی پڑھتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ تھی شان اللہ کی۔ اللہ جس کو چاہے اس کی زندگی سنوار دے اور جس کو چاہے اس کی زندگی کو بگاڑ دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو قرآن مجید پڑھنے کی، اس کی تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔